بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، اگر جانا اگر جانا مدینے میں ہوا، ہم غم کے ماروں کا اگر جانا مدینے میں ہوا، ہم غم کے ماروں کا مکینے گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے، مکینے گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے، قسم اللہ کی ہوگا وہ منظر دید کے قابل، قسم اللہ کی ہوگا وہ منظر دید کے قابل، قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائیں گے، قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائیں گے، اور قیامت تک جگائیں گے، کرن کی رس کو قیامت تک جگائیں گے، نہ پھر کرن کی رس کو، لحد میں بوجھ سے اپنا رخ زیبا دکھائیں گے، لحد میں بوجھ سے اپنا رخ زیبا دکھائیں گے، گناہ پارسا ہوں گے،
गुनाहगारों में खुद आके शामिल पारसा होंगे शफीए हश्र जब दामान रहमत में छुपाएंगे शफीए हश्र जब दामान रहमत में छुपाएंगे तेरे जुल्मत कदे में भी सितारे जगमगाए। दुआ रहमतों के दरवाजे खोल देती है। इदारा अमलियात कारी अहमद रजा कादरी। हर काम कुरानी आयात की रोशनी में किया जाता है। न दावा न चैलेंज न इनाम। हमारा इल्म दुनिया के हर कोने तक असर करता है। खुदा ने आज तक ऐसी कोई बीमारी पैदा नहीं की जिसका हल कुरान पाक में मौजूद ना हो। मोहब्बत में नाकामी या किसी फलां जगह से खुद रिश्ता घर आए, मियाँ बीवी में ना इत्तफाकी, इनामी चांस, कारोबारी बंदिश, घरेलू नचाकी, इम्तिहान में नाकामी, बे औलादी, औलादे नरीना का खास अमल, इंशाअल्लाह बेटा पैदा होगा। मसला और परेशानी कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, इंशाअल्लाह एक फ़ोन कॉल से ज़िंदगी भर खुशियों का बहाना बन जाएगा। ख़वातीन घर बैठे एक फ़ोन कॉल पर 100% राजदारी में अपना मसला हल करवाएं। कारी अहमद रजा कादरी, मदीनतुल औलिया, मुल्तान, पाकिस्तान। कॉन्टैक्ट नंबर्स 0092 0300 3466 एंड 0092 0321 553680। हाँ राजी जे कर तुसी अपना रब करना, खिदमत मां दी तुसी रज रज करना, तक लेना प्यार नल सूरत मां दी, कर बैठे तुसी जे हज करना। मावा ठंडियां छावां, मावा ठंडियां छावां, जिन्ना करां विच मां नहीं होंदी, ओना दे वेड़े छां नहीं होंदी, जिन्ना करां विच मां नहीं होंदी, ओना दे वेड़े छां नहीं होंदी, जिन्ना करां विच मां नहीं होंदी, ओना दे वेड़े छां नहीं होंदी, जिन्ना करां विच मां नहीं होंदी, ओना दे वेड़े छां नहीं होंदी, जिन्ना करां विच मां नहीं होंदी, ओना दे वेड़े छां नहीं होंदी, जिन्ना करां विच मां नहीं होंदी, ओना दे वेड़े छां नहीं होंदी। मावा ठंडियां छावां, मावा ठंडियां छावां, जद तक मावा हाँ ना आखें, जद तक मावा हाँ ना आखें, जद
تک ماں ہاں نہ آکھیں رب طرفوں بھی ہاں نہیں ہوندی جنہ کراں وچ ماں نہیں ہوندی انہاں دے ویڑے چھاں نہیں ہوندی جنہ کراں وچ ماں نہیں ہوندی انہاں دے ویڑے چھاں نہیں ہوندی ماں ٹھنڈیاں چھاواں جانے بھی منگر پتر پاوے جانے بھی منگر پتر پاوے جانے بھی منگر ماما کولوں نہ نہیں ہوندی جنہ کراں وچ ماں نہیں ہوندی دے ویڑے چھاں نہیں ہوندی جنہ کراں وچ ماں نہیں ہوندی انہاں دے ویڑے چھاں نہیں ہوندی ماں ٹھنڈیاں چھاواں تیرے اگے رو لیندے ساں تیرے اگے رو لیندے ساں تیرے اگے رو لیندے ساں ہن تے نظر بھی تاں نہیں ہوندی جنہ کراں وچ ماں نہیں ہوندی انہاں دے ویڑے چھاں نہیں ہوندی جنہ کراں وچ ماں نہیں ہوندی انہاں دے ویڑے چھاں نہیں ہوندی ماں ٹھنڈیاں چھاواں